जनूबी पंजाब में असातिज़ा मुसलसल सरापा एहतजाज हैं। जामपुर के मुलाजमीन ने सरकारी दफातर की तालाबंदी कर दी है। आपको बता रहे हैं जनूबी पंजाब में असातिज़ा मुसलसल सरापा एहतजाज हैं। जामपुर के मुलाजमीन ने सरकारी दफातर की तालाबंदी कर दी है। इस हवाले से मजीद जानेंगे जावेद इकबाल से। जी जावेद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, हम इस वक्त मौजूद हैं तहसील ऑफिस जामपुर में, जहां पर सरकारी मुलाजमीन अपने हक के खातिर जो है एहतजाज पर मजबूर हैं। इनका मुतालबा है कि लीव इंक्वेशमेंट के साथ साथ दीगर जो मराद पर पाबंदी आयद की गई है, कदगन लगाई गई है, वो नामंजूर करते हैं। इस हवाले से मजीद हम बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं असिस्टेंट कमिश्नर जनाब अरसलान हफीज साहब। जी अरसलान साहब, ये बताइएगा कि एक तरफ तो आप एहतजाज पर, दूसरी तरफ लोगों को भी काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है, तो इस हवाले से आपके वो क्या मुतालबात हैं कि लोगों को भी रिलीफ मिले और आपके जो मुतालबात हैं वो भी हल हो जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जी, आप रोही टीवी का स्पेशल। एक तो ये है कि हम गुज़श्ता 5 दिन से मंगल से लेकर अब तक पूरा पंजाब सरापा एहतजाज है जो लीव इंकैशमेंट पर और लीव रूल्स पर जो कदगन लगाई गई है, जो कि सिर्फ़ और सिर्फ सुबह पंजाब में है और किसी सूबे में भी नहीं है। तो हमारा ये मुतालबा है कि ये जब तक हमें हमारा हक नहीं दिया जाता, हम मजबूरन बैठे और पूरा पंजाब के हर डिपार्टमेंट, सारे सरकारी मुलाजमीन सरापा एहतजाज हैं और इंशाअल्लाह अपना हक लेके रहेंगे। जी बिल्कुल, इस वक्त जो है सरकारी दफातरों की अगर बात की जाए तो तमाम पंजाब के डिपार्टमेंट जो हैं उनको तालाबंदी कर दी गई है। इस वक्त जो है लोग जो दूर दराज से आने वाले लोगों को भी अपने मामलात निपटाने के लिए काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मुलाजमीन का मुतालबा है कि उनके जो लीग इन्वेस्टमेंट के साथ साथ दीगर जो मराद पर कदगन लगाई गई है वो कदगन जो है फौरी तौर पर हटाई जाए और उनको उनके मराद जो हैं उनको वापस दी जाए। और ये उनका ये भी कहना है कि अगर जब तक हमारे ये मुतालबात पूरे नहीं होते वो एहतजाज करते रहेंगे और ये एहतजाज का दायराकार मजीद आगे वसी कर दिया जाएगा। जी जावेद इकबाल, बहुत शुक्रिया आपका। अब आपको बताएं, हासिलपुर में असातिज़ा और सरकारी मुलाजमीन सरापा एहतजाज हैं। असातिज़ा ने तदरीसी अमल का बायकॉट कर दिया। असातिज़ा का हुकूमती पॉलिसियों पर शदीद रद्द अमल। टीचर्स का कहना था कि स्कूल्स की निजकारी और लीव इनकैशमेंट में कटौती हमारा मुआशी कत्ल है। उनका मजीद क्या कहना है, आइए आपको सुनवाते हैं। हम अपने उन्हीं मुतालबात पे डटे हुए हैं और तादमे मर्ग इन पे डटे रहेंगे। ये जालमाना जो पॉलिसी है हुकूमत की कि हमारे जो प्रोफेशनल डिग्री होल्डर्स हैं उनको प्रमोट नहीं किया जा रहा, नाकस प्रमोशन पॉलिसी है जो 2014 के बाद रिवाइज़ नहीं की गई और उसके साथ हमारी जो लीव इनकैशमेंट है उसको ख़त्म कर दिया गया है। ये हमारा सरमाया होता है सारी ज़िंदगी का और हमारी जो यंग इंजीनियर्स हैं, यंग जो हमारे डिग्री होल्डर्स हैं, उनकी तरक्की का रास्ता रोक दिया गया है। ये हम लोग जो हमारा पुरअमन बिल्कुल एहतजाज और धरना है और जब तक हमारे मुतालबात पूरे के पूरे माने नहीं जाएंगे हमारा धरना बिल्कुल इसी तरह रहेगा। हम कोई लंबी चौड़ी इनसे डिमांड नहीं कर रहे, हमारे सिर्फ 4 मुतालबात हैं। हम ये चाहते हैं कि हमारी जो लीव इनकैशमेंट में इन्होंने तरमीम की है वो उसको ना करें, वो बरकरार रखें। उसके बाद जो ये स्कूल्स को निजकारी की तरफ लेके जा रहे हैं उसका फैसला जो है वो खत्म करें। स्कूल्स को गवर्नमेंट स्कूल्स ही रहने दें क्योंकि हम लोग मुस्तकबिल को बनाने आए हैं, कौम के मामार मुस्तकबिल बनाने आए हैं। लेकिन ये है कि हमारा अपना जाने मंजनाबाद में भी लीव एनकैशमेंट कवानीन में तरमीम के खिलाफ टीचर्स और मुलाजमीन का एहतजाज। गवर्नमेंट स्कूल से अल्लाह अकबर चौक तक एहतजाजी रैली भी निकाली गई। असातिज़ा का कहना है कि गिरफ्तार असातिज़ा की रिहाई और मुतालबात पूरे होने तक स्कूल्स बंद रहेंगे। इस हवाले से इनका क्या कहना है, आइए आपको सुनवाते हैं। मुल्क में असातिज़ा बहुत कम आमदनी के साथ अपनी ज़िंदगी को बहुत एहतियात के साथ गुजारते हैं और अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए वो अपनी पेंशन पे भरोसा करते हैं। अगर हम यहाँ पे उनकी पेंशन रोक देंगे तो आइंदा आने वाली नस्लें बहुत परेशान हो जाएंगी। पंजाब भर के सरकारी मुलाजमीन की लीव इनकैशमेंट और पेंशन रूल्स में जो तरमीम की है वो इंतहाई ज़ालिमाना है और उसने तमाम सरकारी मुलाजमीन के दिलों में अपनी जो मुकाम और हैसियत थी उसको मुकम्मल खो दिया है। हम सब इस हुकूमत से, निगरान हुकूमत से ये मुतालबा करते हैं कि इस ज़ालिमाना कानून को वापस लिया जाए और जब तक इस तरमीम को और इस काले कानून को वापस नहीं लिया जाए हम इंशाअल्लाह सड़कों पे हैं और अपना ये जायज़ मुतालबा
बुलेटिन में आगे बढ़े। ईसा खेल काला बाग और कमर मशानी के असातिज़ा भी सरापा एहतजाज। खवातीन असातिज़ा भी सड़कों पर निकल आई। स्कूल्स की निजकारी, लीव एनकैशमेंट, पेंशन रूल में तरामीम, नामंजूर के नारे। मुजाहिरीन ने अपने मुतालबात के हक में बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। मुजाहिरीन का कहना था कि निजकारी से गरीब के बच्चों को तालीम के हक से महरूम किया जा रहा है। असातिज़ा के खिलाफ दर्ज मुकदमात फौरी खत्म किए जाएं। आपको अपडेट कर रहे हैं ईसा खेल से। ईसा खेल, काला बाग और कमर मशानी के असातिज़ा भी सरापा एहतजाज हैं। खवातीन असातिज़ा भी सड़कों पर निकल आईं। स्कूलों की निजकारी, लीव एनकैशमेंट, पेंशन रूल्स में तरामीम, नामंजूर के नारे। मुजाहिरीन ने अपने मुतालबात के हक में बैनर्स और प्ले कार्ड उठा रखे थे। मुजाहिरीन का कहना था कि निजकारी से गरीब के बच्चों को तालीम के हक से महरूम किया जा रहा है। अब रुख करें बहावल नगर का। बहावल नगर महकमा पुलिस में जिला की सतह पर इंस्पेक्टर्स को नजरअंदाज करने का मामला। थानों के बाद डीपीओ ऑफिस में भी इंस्पेक्टर्स नजरअंदाज। डीपीओ ऑफिस में तमाम ब्रांचेस में एक भी इंस्पेक्टर तैनात नहीं। डीपीओ ऑफिस में भी ब्रांचों के इंचार्ज, सब इंस्पेक्टर्स तैनात। पुलिस लाइन में 20 से ज्यादा इंस्पेक्टर्स मौजूद हैं। रोही की खबर पर एक्शन लेते हुए डीपीओ ने 3 थानों में इंस्पेक्टर्स को एसएचओस तैनात कर दिया है। आपको बताएं, सोने की कीमत में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी। 24 घंटों में सोने की फी तोला कीमत में 4000 का इजाफा। 24 कैरात सोना 2,10,000 रुपए फी तोला हो गया। 22 कैरात सोना 1,92,500 रुपए फी तोला में फरोख्त होने लगा। 24 कैरात सोना फी ग्राम 18,000 रुपए में फरोख्त होने लगा। 22 कैरात फी ग्राम सोना 16,500 रुपए का हो गया है। सोने की कीमत के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। सोने की कीमत में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। 24 घंटों में सोने की फी तोला कीमत में 4,000 का इजाफा हुआ है। 24 कैरात सोना 2,10,000 रुपए फी तोला हो गया है। मुस्लिम लीग नून मुल्तान में इख्तिलाफी शिद्दत इख्तियार कर गए। चौधरी अब्दुल वहीद आराई, सेनेटर राना मोहम्मद महमूदुल हसन और मशीर वजीर आजम अब्दुल गफार डोगर एक दूसरे पर बरस पड़े। मेजबान राना इकबाल सिराज ने हाथ जोड़ दिए मगर बात न मानी। के कायद नवाज शरीफ की वतन वापसी। मुस्लिम लीग नून का वर्कर कन्वेंशन पार्टी रहनुमाओं की आपसी लफ्जी गोराबारी की जद में आ गया। अब्दुल गफार डोगर, चौधरी अब्दुल वहीद अराई, सेनेटर राना महमूदुल हसन ने एक दूसरे पर खूब लफ्जों के तीर बरसाए। मेजबान राना इकबाल सिराज को माइक मिला तो वो भी पीछे न रहे। मुशीर वजीर आजम अब्दुल गफार डोगर ने दावा किया कि 21 अक्टूबर को उनके हलके NA 151 से जितने लोग निकलेंगे पूरे मुल्तान से नहीं निकले। बात साबिक सूबाई वजीर चौधरी अब्दुल वहीद अराई को ना भाई। जवाब में अब्दुल गफार डोगर ने टिकटें बांटने का काम नवाज शरीफ के सपुर्द करने का कहा। राना महमूदुल हसन ने एंट्री डाली और शुरका से पूछा कोई सो तो नहीं रहा। अब्दुल गफार डोगर ने राना इकबाल सिराज से इख्तलाफात की नफी करते हुए राना इकबाल को बेटा करार दिया। राना इकबाल सिराज ने माइक संभाला तो सबको लड़ाई खत्म करने की दरखास्त की मगर दरखास्त रद्द होती दिखाई दी। इस सूरत हाल में अब्दुल गफार डोगर ने पंजाबी शेर भी सुनाया। मेजबान इकबाल सिराज ने माइक अपनी गिरफ्त में लिया और हाथ जोड़ते हुए कहा कि लड़ाई मत करें, जिस पर अब्दुल गफार डोगर ने बाकी बातें फिर करने का वादा किया। साबिक सूबाई वजीर चौधरी अब्दुल वहीद अराई ने भी शाकिर शुजाबादी का शेर सुना दिया और सेनेटर राना महमूदुल हसन ने आई लव यू कहा। कैमरामैन नईम कुरैशी के साथ जुनेद अनवर, मुल्तान। मुस्लिम लीग के कायद मियां नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियां अरूज पर। यजमान में भी तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं। उम्मीदवार सूबाई असम्बली सात मसूद की अवाम से अहम मीटिंग्स। नौजवान और अवाम नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए पुरजोश हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं। मुस्लिम लीग के कायद के इस्तकबाल की तैयारियां अरूज पर हैं। बहावलपुर में यजमान में तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं। उम्मीदवार सूबाई असम्बली सात मसूद की अवाम से अहम मीटिंग्स। अब रुख करें मियांवाली का। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियां अरूज पर। मियांवाली शहर के मुख्तलिफ मकामात पर पैनाफ्लेक्स आवेजा कर दिए गए हैं। इस बारे में मजीद बात करते हैं अख्तर मजाज से। बिल्कुल 21 अक्टूबर को मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पाकिस्तान आ रहे हैं। पंजाब भर की तरह मियांवाली में भी
میاں صاحب کے استقبال کے لیے تیاریاں جو ہیں زور و شور سے جاری ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈویژنل جنرل سیکرٹری سابق MNA حمیر یاد خان روکڑی صاحب۔ آپ سے اس سوال سے بات کرتے ہیں، سر کتنا بڑا قافلہ لے کے جا رہے ہیں میاں والی سے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس طرح آپ نے کہا کہ 21 تاریخ کو میاں محمد نواز شریف تشریف لا رہے ہیں، اور اس سلسلے میں قیادت کے ساتھ ہماری بارہا میٹنگز ہو چکی ہیں اور ہمیں ٹارگٹس دیے گئے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ٹارگٹ مجھے ملا ہے یا باقی ٹکٹ ہولڈرز کو ملے ہیں، MNAs MPs کو ملے ہیں، ہمیں بڑا موڈسٹ قسم کا ٹارگٹ دیا گیا ہے۔ تو انشاءاللہ قیادت نے جو ہمیں ٹارگٹس دیے ہیں اس سے ڈبل کے قریب جو ہے وہ ہم لے کے جائیں گے، اور میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ میاں والی سے ہمارا جو ٹارگٹ ہے وہ 24-25 بسز کا ہے، تو انشاءاللہ یہاں سے 40-45 بسز جو ہیں وہ جائیں گی۔ اچھا مہر بھائی یہ بتائے گا، ہمیشہ کی طرح آپ جب بھی آپ ریلی لے کے جاتے ہیں استقبال کے لیے بڑا ایک جمع غفیر ہوتا ہے، تو ضلعی سطح پہ جو عہدیداران ہیں، جو تنظیم کے جو لوگ ہیں، ان سے اس حوالے سے میٹنگز ہو چکی ہیں؟ جی اس سلسلے میں ڈویژنل پریزیڈنٹ صاحب بھی یہاں پہ تشریف لا چکے ہیں، اور ہمارے ڈسٹرکٹ کے جو کوارڈینیٹر ہیں رانا احسان افضل صاحب، وہ ان کے ساتھ میٹنگ میری جور آباد میں ہوئی ہے، اور پرسوں وہ میرے پاس تشریف لے کے آ رہے ہیں، اور ان کی رہنمائی کے ساتھ، ان کی کوارڈینیشن کے ساتھ یہاں سے سارے ٹکٹ ہولڈرز جو ہیں وہ اپنے اپنے قافلے لے کے جائیں گے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے ڈویژنل جنرل سیکرٹری حمیر یاد خان روکڑی صاحب کی بات سنی کہ ٹارگٹ جو دیا گیا ہے اس سے بھی دگنے لوگ جو ہیں میاں نواز شریف کے استقبال کے لیے میاں والی سے آئیں گے۔ تیاریاں مکمل ہیں، فردر جو میٹنگ۔ اختر مجاز بہت شکریہ۔ اب آپ کو بتائیں ورلڈ کپ کی سب سے بڑی جنگ، بھارت نے پاکستان کو شکست دے دی۔ بھارت نے ٹاس جیتا، پاکستانی بیٹنگ کو آزمایا۔ پاکستانی ٹیم 42.5 اوورز میں 191 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ بھارت نے مطلوبہ حد 30 اوورز میں 3 وکٹوں کے نقصان پر پورا کر لیا۔ شائقین کرکٹ پاکستانی ٹیم کی کارکردگی سے مایوس ہو گئے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں ورلڈ کپ کے حوالے سے۔ ورلڈ کپ کی سب سے بڑی جنگ، بھارت نے پاکستان کو شکست دے دی۔ بھارت نے ٹاس جیتا، پاکستانی بیٹنگ کو آزمایا۔ پاکستانی ٹیم 42.5 اوورز میں 191 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ بھارت نے مطلوبہ ہدف 31ویں اوورز میں 3 وکٹوں کے نقصان پر پورا کر لیا۔ شائقین کرکٹ پاکستانی ٹیم کی کارکردگی سے مایوس۔ اب آپ کو بتائیں سرگودا ڈویژن نے بھی میاں نواز شریف کے استقبال کی تیاریاں مکمل کر لی۔ ڈویژنل صدر پاکستان مسلم لیگ نون شاہ نواز رانجھا نے بھکر کا دورہ کیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اسلم بلوچ سے۔ ہاں جی بالکل، مسلم لیگ نون کی طرف سے میاں محمد نواز شریف کی وطن واپسی کے حوالے سے استقبال کی تیاریاں سرگودا ڈویژن میں مکمل کر لی گئی ہیں۔ اس وقت بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں سرگودا ڈویژن کے صدر شاہ نواز رانجھا صاحب، جنہوں نے شاکر بشیر امان اور دیگر رہنماؤں کے ساتھ ضلع بکر کا وزٹ کیا ہے، اور تیاریوں کے حوالے سے مسلم لیگ نون کے کارکنوں کا لہو بھی گرمایا ہے۔ میرے ساتھ موجود ہیں شاہ نواز رانجھا صاحب، مزید ان سے جان لیتے ہیں جن کا استقبال عبد المجید خان خنان خیل سابق MNA اور ضلعی صدر، اور اس کے علاوہ حاجی محبوب ملک نے ان کا استقبال کیا ہے۔ سینکڑوں کی تعداد میں کارکنوں بھی یہاں پہ جو ہے وہ موجود تھے۔ میرے ساتھ شاہ نواز رانجھا صاحب موجود ہیں، مزید سے ان سے جان لیتے ہیں سر کس طرح سرگودا ڈویژن میں تیاریاں کی جا رہی ہیں؟ کافی جوش و خروش بھی دیکھنے میں آیا ہے۔ ماشاءاللہ سرگودا ڈویژن میں جو ہے وہ بڑی زور و شور سے تیاری شروع ہیں، ایسی کبھی جتنی اب محنت کر رہے ہیں لوگ پہلے کبھی نہیں ہوئی، اور جس طریقے سے اب تیاری ہو رہی ہے اور پارٹی اور جس طریقے سے اب تیاری کر رہی ہے، میرا خیال ہے اس کی مثال پہلے نہیں ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو استقبال ہے اور یہ جلسہ جو ہے یہ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی تاریخ سے سب سے بڑا جلسہ ہوگا۔ تو ہماری تیاری مکمل ہے، ہم نے تقریباً مکمل تیاری کر لی ہے، اب صرف چھوٹے بہت کہیں کو کمی ہے تو وہ پوری کر رہے ہیں۔ تو میں آج تقریباً میرا جو ڈویژن ہے یہ مکمل ہو چکا ہے، میں نے اپنا سارا کام مکمل کر لیا ہے، اب صرف چھوٹا موٹا کوئی کہیں کمی ہے تو وہ پوری کرنی ہے۔ تو نہیں، یہ ہمارے پرانے ساتھی ہیں، تو ماشاءاللہ ان کا بڑا کام ہے۔ میں پارٹی کی ہدایت کے مطابق ان کو یہاں پر آج یہ ذمہ داری دی ہے، ان کو 93 کا صدر بنایا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ اس کو محنت بھی کریں گے، اور میں امید رکھتا ہوں کہ یہاں پر جو
پکھر میں مسلم لیگ اور سٹرانگ ہوگی ان کی کوششوں سے اور ان کی سرگودا ڈویژن میں پوری طرح جو ہے وہ تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں اور تاریخی استقبال ہوگا میاں محمد نواز شریف کا، اور یہ جو جلسہ ہوگا یہ تاریخ کا سب سے بڑا جو ہے وہ جلسہ تصور کیا جا رہا ہے۔ شاہنواز رانجھا صاحب کی آپ نے بات سنی، ان کا یہ کہنا ہے کہ اسلم بلوچ بہت شکریہ۔ اب آپ کو بتائیں میاں نواز شریف کی پاکستان آمد کے حوالے سے برے والا میں لیگی کارکنان پرجوش، اپنے قائد کے استقبال کی تیاریوں میں مصروف۔ مرکز کنونشن میں سابق ایم این اے ملک عبدالغفار ڈوگر سمیت برے والا میں مقامی قائدین اور لیگی کارکنان نے شرکت کی ہے۔ اس موقع پر ان کا کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا، مجھے بڑی دلی مسرت ہے اللہ کے فضل و کرم سے، میری سوچ سے بھی زیادہ لوگ اس وقت ایکٹیو ہوئے ہوئے ہیں اور میاں محمد نواز شریف صاحب کی استقبال کے لیے لوگ بے چین ہیں۔ ہمارے پورے دوست جو ہمارے کولیگز ہیں، ایم این ایز، ایم پی ایز، بھرپور تیاری میں ہیں اور انشاءاللہ العزیز پاکستان کی تاریخ کا بہت بڑا جلسہ ہوگا، استقبال ہوگا، دیدنی ہوگا اللہ کے فضل و کرم سے۔ میں بڑا مطمئن ہوں، آپ کے توسط سے تمام پارلیمنٹیرینز کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور امید رکھتا ہوں اللہ کی ذات پہ کہ بھرپور استقبال ہوگا انشاءاللہ۔ سید اسرار حسین شاہ بلا مقابل صدر مرکزی انجمن تاجران بہاولپور منتخب، تاجران کی طرف سے نو منتخب صدر کو مبارکباد۔ مزید جانتے ہیں طاہر جویہ سے۔ جی طاہر بتائیے گا۔ بالکل جی، بہاولپور کے تاجران خوشی سے نہال ہیں کیونکہ سید اسرار حسین شاہ مرکزی انجمن تاجران کے صدر منتخب ہو گئے ہیں۔ یہاں پر بھنگڑے ڈالے جا رہے ہیں، مٹھائیاں تقسیم کی جا رہی ہیں۔ ہمارے ساتھ الیکشن کمیٹی چیئرمین موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ کیسا رہا رزلٹ، سب سے پہلے تو یہ بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لالا حفیظ احمد چیئرمین الیکشن کمیٹی۔ آج اجرائی کاغذات کا دن تھا، اجلاس ہوا 2 سے 4 بجے کا ٹائم تھا، تو 4 بجے تک سید اسرار حسین شاہ صاحب نے کاغذات حاصل کیے اور کوئی بھی امیدوار نہ آیا سامنے، اس کی وجہ سے سید اسرار حسین شاہ صاحب بلا مقابلہ منتخب ہو۔ جی بہت شکریہ جی۔ یہ 24 ستمبر کو الیکشن کمیٹی بنائی گئی تھی، ہمارے دستور میں، آئین میں اس کا پروسیجر ہے، وہ ہم نے پورا اڈاپٹ کیا ہے، اخبارات میں اس کو مشتہر کیا ہے شیڈول، اور آج جیسے چیئرمین نے بتایا کاغذات کے جاری ہونے کا دن تھا اور ایک ہی امیدوار۔ میں شکر گزار ہوں اپنے صدور کا اور مرکزی ووٹران کا، سب کا، پورے بہاولپور کا۔ ٹوٹل میرے ووٹروں کی تعداد 142 ہے۔ انہوں نے سب نے میرے اوپر اعتماد کا اظہار کیا ہے اور انہوں نے یکجان ہو کے کہا ہے کہ آپ ہی ہمارے رہنما ہیں، آپ ہی ہمارے لیڈر ہیں، آپ ہی صدر مرکزی انجمن تاجران ہیں۔ میرے مقابلے میں یہ میرے لیے بہت بڑے اعزاز کی بات ہے کہ میرے مقابلے میں کوئی دوسرا امیدوار مرکزی انجمن تاجران کے پلیٹ فارم سے 142 ووٹوں میں سے کوئی نہیں آیا۔ میں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور میں بالکل اپنے عزم کا اظہار کرتا ہوں کہ نئی ٹیم بناؤں گا۔ جنہوں نے خدمات سر انجام دی ہیں وہ یاد رکھی جائیں گی، ان کا میں شکر گزار ہوں، اور نئی ٹیم انشاءاللہ نئے ولولے کے ساتھ اس بہاولپور شہر میں تاجران کی خدمت کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرے گی۔ بالکل جی، نئی ٹیم منتخب کی جائے گی اور نئی ٹیم ہی نئے جوش سے تاجران کی خدمت کرے گی، یہ کہنا تھا صدر کا۔ جی کمشنر انجینئر عامر خٹک کا کارڈیالوجی اسپتال ملتان کا دورہ، کمشنر نے توسیعی بلاک زیر تعمیر ہاسٹلز کا جائزہ لیا، مریضوں سے سہولیات کے بارے میں بھی دریافت کیا ہے۔ آپ کو ملتان سے بتا رہے ہیں کمشنر انجینئر عامر خٹک کا کارڈیالوجی اسپتال کا دورہ، کمشنر نے توسیعی بلاک زیر تعمیر ہاسٹلز کا جائزہ لیا، کمشنر نے مریضوں سے سہولیات کے بارے میں دریافت کیا، مریضوں کو علاج معالجہ کی تمام سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ دوسری جانب اشیاء خورونوش کے منافع خوروں کے خلاف مزید گھیرا تنگ، کمشنر ڈی جی خان ڈاکٹر ناصر محمود بشیر کی زیر صدارت ویڈیو لنک اجلاس، پرائس کنٹرول ایکٹ اور دیگر معاملات کا جائزہ لیا، 11 روز کے دوران ناجائز منافع خوری کو بھاری جرمانے، خلاف ورزی پر 13 مقدمہ درج، 296 دکاندار گرفتار۔ کمشنر کا کہنا تھا کہ دکاندار سرکاری نرخ پر اشیاء خورونوش کو فروخت کر رہے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ دکاندار سرکاری نرخ پر اشیاء خورونوش کی فروخت یقینی بنائیں۔ اب رخ کریں بھکر کا۔ بھکر میں ڈپٹی کمشنر نور محمد کا لاری اڈے کا دورہ، لاری اڈے پر صفائی ستھرائی سمیت دیگر سہولیات کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ ٹرانسپورٹس کو ویٹنگ روم میں بہتر سہولیات کی فراہمی کی ہدایت دی گئی ہے۔ مزید ان کا کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ رحیم، ظاہر ہے یہاں سے لوگوں نے، مسافروں نے آنا جانا ہوتا ہے، تو یہاں ایک تو ہمارے جو دکاندار ہیں ان کو عادت ہے یہ تجاوز کر دیتے ہیں، وہ نالا شالا صاف نہیں کرتے سیوریج کا، اور دوسرا یہ ہے کہ جو پینے کے پانی کی سہولیات ہیں، یہ بیز ہیں، وہ پراپر طریقے سے ہونے چاہیے، مسافر خانہ ہے، واش روم ہے،
तो उन सारी चीज़ों को हम इंशाल्लाह फोकस कर रहे हैं। कुछ इम्प्रूव हुई हैं, कुछ मैंने इनको डायरेक्शन दे दिए हैं और मैं रोज़ाना की बुनियाद पे विज़िट करूँगा तो मज़ीद इंशाल्लाह इम्प्रूव हो जाएगी ताकि मुसाफिरों को सहूलियात। देहातों में सफाई के बेहतर इंतजामात का मिशन। डायरेक्टर जनरल पंजाब का कहना था कि इंतजामिया के साथ आवाम को भी अपना किरदार अदा करना चाहिए। इस हवाले से मजीद उनका क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। ये अब गाँव चमकेंगे प्रोग्राम, एक्चुअली ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है हमारे वज़ीर आला साहब की और चीफ सेक्रेटरी साहब की हदायत के मुताबिक, और इसका आगाज़ 14 अगस्त से हो गया है इस प्रोग्राम का। इस प्रोग्राम में हम शहरों के साथ साथ देहातों को भी, जिसकी आबादी तकरीबन 70% है, उनको भी मेन स्ट्रीम के अंदर लेके आ रहे हैं और हम एक एक घर तक पहुंच रहे हैं। और यहाँ पे मैंने जहानिया में आज विज़िट किया है और बहुत अच्छी सफाई का मेयार है यहाँ पे, एंड आई एम वेरी हैप्पी कि मेरी टीम जो है वो इस काम के लिए शब रोज़ कोशियाँ हैं। सर, हमने देखा है कि यार लंबरदार साहब जो इन्होंने खुसूसी किरदार अदा किया है, इसके बारे में क्या कहेंगे? देखें जी, मैं आपको एक बात बता दूं, जब तक कम्युनिटी का तावन शामिल हाल नहीं है, ये प्रोग्राम उस लेवल तक जो है ये कामयाबी की राह पर गामजन नहीं हो सकता। इनका तावन बेशक बहुत ही अच्छा है और हम इनके बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं और इनके तावन की ही गुजारिश है। और आज मैंने कम्युनिटी से इधर मुलाकात भी की है, मुख्तलिफ लोगों से मुलाकात की है और उनको भी यही गुजारिश की है कि ये गवर्नमेंट के साथ साथ आप लोगों का भी काम है कि सफाई को बरकरार रखा जाए। और पीपल आर वेरी हैप्पी एंड दे आर वेरी मच कन्विंस्ड कि जी इंशाल्लाह ताला। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना है।